کہ मैं एक दफा एक बेआबान जंगल में से गुजर रहा था, तो उसमें मैंने एक लोमड़ी को देखा जिसके बाजू टूट चुके थे। तो मेरे दिल में ये वसवसा पैदा हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला इसको रिज्क कैसे देगा। बहुत से खामद अपनी बीवियों को ये कहते हुए सुनाई देते हैं कि रिज्क जो है वो बीवी के नसीब का होता है, रिज्क औरत के नसीब का होता है। और जब कारोबार अच्छी तरह से सेटल ना हो पाए, घर के माशी हालात तंग दस्त हों और माशी लिहाज से इंसान पस्ती की तरफ जा रहा हो, तो वो बात बात पर अपनी बीवी को शोहर यही ताने देते हैं कि तुम्हारे नसीब में अल्लाह ताला ने रिज्क ही कम लिखा है, तुम्हारे नसीब में रिज्क है ही नहीं। तो मोहतरम नाजरीन, ये एक अहमकाना और जाहिलाना बात है। जब बच्चा 40 दिन का अपनी माँ के पेट में होता है, तो फरिश्ता अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से उस बच्चे का रिज्क उसी वक्त लिख देता है। अब ये शोहर जो ताना देने वाले हैं, वो भी अपनी माँ के पेट में जब 40 दिन के थे, तो उनका रिज्क भी अल्लाह तबारक व तआला ने उस वक्त लिख दिया था। और ये बीवी जो ये जुमला बार बार सुनती है, वो भी अपनी माँ के पेट में जब 40 दिन की थी, तो उसका रिज्क भी अल्लाह तबारक व तआला ने लिख दिया था। लेकिन चूंकि निकाह को आका करीम अस्सलातु वस्सलाम ने एक बाबरकत अमल फरमाया है, तो जब दो लोगों का आपस में कनेक्शन होता है, निकाह होता है, तो चूंकि दोनों का नसीब इस तरह से एक दूसरे के साथ जुड़ जाता है, तो इस तरह जब दोनों का नसीब मिलता है, तो उससे फिर कहते हैं कि रिज्क में बरकत होती है, रिज्क जो है वो कम होता है या ज्यादा होता है। क्योंकि जो मर्द के नसीब में वो अल्लाह को पता है कम लिखा है या ज्यादा, और औरत के नसीब में भी अल्लाह तबारक व तआला जानते हैं कि वो कम लिखा है या ज्यादा लिखा है। जब दोनों का निकाह होता है और नसीब जुड़ जाते हैं, तो उससे अगर मर्द के नसीब में कम था या औरत के नसीब में कम था, तो इस लिहाज से जो है वो फिर आगे कारोबार की तरफ हालात जो है वो बेहतर होना शुरू होते हैं, बदतर होना शुरू होते हैं। इसमें सिर्फ ये औरत को ताना देना कि तुम्हारे नसीब में रिस्क कम था, गैर माकूल बात है और जाहिलाना बात है। अल्लाह तबारक व तआला ने रिस्क मुकर्रर कर चुका है हर इंसान के नसीब का, और वो उसको मिलेगा हर हाल में। इसके लिए उसको जद्दोजहद करनी चाहिए, स्ट्रगल करनी चाहिए। हजरत इब्राहिम बिन अदम रहमतुल्लाह अलैह बहुत जलीलुल कदर अल्लाह के वली गुजरे हैं, वो और हजरत शकीक बल्ही रहमतुल्लाह अलैह, इनकी मुलाकात मक्का मोज़मा में हुई। तो हजरत इब्राहिम बिन अदम ने पूछा, ए शकीक बल्ही, तुमने ये मुकाम, बुलंद मुकाम कैसे पाया? तो हजरत शकीक बल्ही रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे कि मैं एक दफा एक बेआबान जंगल में से गुजर रहा था, तो उसमें मैंने एक लोमड़ी को देखा जिसके बाजू टूट चुके थे। तो मेरे दिल में ये वसवसा पैदा हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला इसको रिज्क कैसे देगा, ये कैसे अपना रिज्क हासिल करेगी। तो अभी मैं ये सोच ही रहा था कि एक शेर ने शिकार किया और अपना शिकार वो खा कर तो चला गया पेट भर कर। अब जो उसने छोड़ा था, वो लोमड़ी घसीटते घसीटते उछलते वहां तक पहुंची और खाया, अपना पेट भरा और चली गई। तो मैंने ये सोचा कि जब अल्लाह तबारक व तआला एक बेबस और मजबूर कमजोर लोमड़ी को बैठे बिठाए रिज्क दे सकता है, तो फिर मुझे क्यों नहीं दे सकता। मैंने सब कारोबार अपना छोड़ दिया और इबादत में मसरूफ हो गया। जब हजरत इब्राहिम बिन अदम रहमतुल्लाह अलैह ने शकीक बल्ही की ये बात सुनी, तो आप फरमाने लगे कि ए शकीक बल्ही, तूने एक कमजोर और लाचार लोमड़ी बनना पसंद किया, तुमने एक शेर बनना क्यों ना पसंद किया। लोमड़ी ना बनो, शेर बनो, ताकतवर, जो खुद रिज्क भी खाता है और दूसरों को भी खिलाता है, खुद मेहनत करके, स्ट्रगल करके, जद्दोजहद करके, शिकार करके अपना रिज्क खुद भी हासिल करता है, अपना भी पेट भरता है और दूसरों का भी पेट भरता है। इसलिए तुम लोमड़ी ना बन, शेर बनने को पसंद कर और शेर बनने को तरजीह दे। तो कहने का मतलब ये है
کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو رزق بندے کے نصیب میں لکھا ہے وہ مل کر ہی رہنا ہے۔ اس میں یہ تانا دینا اپنی گھر والی کا، زوجہ کا دل دکھانا کہ تمہارے نصیب میں رزق نہیں ہے، اور بعض جو شوہر ہیں وہ خود کچھ کرنے کی، کچھ جدوجہد کرنے کی، کاروبار سٹارٹ کرنے کی کوشش نہیں کرتے، اور تانا جو ہے وہ بیوی کو بار بار دیتے ہیں کہ تمہارے نصیب میں رزق نہیں ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے لیے بہت سی چیزیں جو ہیں وہ مقرر فرمائی ہیں جس سے ہم استفادہ حاصل کر سکتے ہیں۔ فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ اگر تم اللہ پر توکل کی حقیقت کو جان لیتے تو وہ تمہیں پرندوں کی طرح رزق دیتا، جو صبح خالی پیٹ جاتے ہیں اور شام کو جب واپس آتے ہیں تو ان کے پیٹ بھرے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو جو پرندہ ہے وہ بھی کوشش سے رزق حاصل کرتا ہے، محنت کے ساتھ۔ انسان کو دل و جان سے کام کے لیے، کاروبار کے لیے کوشش کرنی چاہیے، سٹرگل کرنی چاہیے، اور اس کا نتیجہ، اس کا رزلٹ اللہ تبارک و تعالیٰ پر چھوڑ دینا چاہیے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ توکل کا یہ مطلب ہے کہ خنجر تیز رکھ اپنا اور نتیجہ اس کی تیزی کا مقدر کے حوالے کر۔ خنجر کا مطلب ہے کہ اپنی محنت جو ہے، اپنی جدوجہد جو ہے، اس کو آپ تیزی کے ساتھ آپ کریں، دل و جان سے زور لگا کر آپ محنت کریں، اور اس کے نتائج اللہ تبارک و تعالیٰ پر چھوڑ دیں، اور اللہ تعالیٰ محنت کا صلہ ضرور دیتا ہے۔ خواتین جو ہیں اس میں اہم رول ادا کر سکتی ہیں۔ بہت سے سننے میں آتا ہے یہ لفظ جو ہے اس کا ورد کریں تو اللہ تبارک تعالیٰ رزق کی بارش کر دے گا، یہ سورت پڑھیں اللہ رزق کی بارش کر دے گا۔ یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء مبارکہ میں، قرآن پاک کی ہر آیت میں استفادہ ہے، فائدہ ہے، برکت ہے، اور سب کچھ یہی ہے، ہمارا ایمان ہے۔ لیکن کوئی بھی وظیفہ، کوئی بھی صورت، کوئی بھی عمل اس وقت تک کارآمد اور قابل قبول اور فائدہ مند ثابت نہیں ہوتا جب تک کہ پنجگانہ نماز ادا نہ کی جائے۔ ہر عمل کے لیے، ہر وظیفے کے لیے سب سے پہلے پنجگانہ نماز جو ہے وہ شرط ہے، پہلا وظیفہ یہ ہے۔ اس کے بعد آقا کریم الصلاۃ والسلام نے کاروبار میں ترقی کے لیے، برکت کے لیے ایک بہت ہی معقول عمل ہمیں ارشاد فرمایا ہے۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عشاء کی نماز کے بعد سورہ واقعہ پڑھا کرو، اپنی عورتوں کو سکھاؤ، یہ مالداری کی صورت ہے، یہ خوشحالی کی صورت ہے، اس سے فکر و فاقہ دور ہوتا ہے۔ تو حضرت ابن مسعود فرماتے ہیں کہ میں نے اپنی بچیوں کو یہ حکم دے رکھا تھا کہ وہ ہر روز عشاء کے بعد سورہ واقعہ کی تلاوت کیا کرتی تھی۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ جو ہے بستر مرگ پر تھے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ ان کی عیادت کے لیے تشریف لائے اور فرمایا، اے ابن مسعود، میں تمہیں خزانے میں سے کچھ عطا نہ کر دوں؟ تو حضرت ابن مسعود نے فرمایا کہ نہیں، مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے۔ تو حضرت عثمان غنی نے فرمایا کہ کل تمہارے بعد تمہاری بچیوں کے کام آئے گی۔ تو حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ میں نے اپنی بچیوں کو سورت واقعہ کا حکم دے رکھا ہے کہ وہ ہر روز عشاء کے بعد سورہ واقعہ پڑھا کریں، کیونکہ آپ سرکار نے فرمایا یہ مالداری کی صورت ہے، اور جو یہ پڑھتا ہے ہر روز عشاء کے بعد پڑھ کر سوتا ہے اس کو کبھی فکر و فاقہ نہیں ہوگا۔ تو میری پیاری ماؤں اور بہنوں، جو مرد حضرات یہ تانا دیتے ہیں ان کو بھی یہ سنائیے اور خود بھی اس پر عمل کیجئے۔ اللہ تبارک و تعالی صرف تھوڑا سا وظیفہ کرنے سے اور چند الفاظ پڑھنے سے دولت کی بارش نہیں فرما دیتا جب تک کہ اس کو صحیح طریقے سے اس عمل کو نہ کیا جائے۔ اور ہر عمل، ہر وظیفہ کرنے کا جو پکا اور پختہ عمل ہے وہ ہے پنجگانہ نماز کی پابندی۔ آپ یہ پڑھیں گے، پھر ساتھ یہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ تعالی یقین رکھیے
अल्लाह तबारक व तआला आपके हालात जरूर बेहतर फरमाएगा और यकीनन आप पर रिज़्क की बारिश भी होगी। वीडियो पसंद आई हो तो इसको जरूर सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।